बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह कि पिछले 5 साल की जस्तजू के बाद आज भी मैं खातमुन नबीन सरकारे दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आखिरी फाइनल और ऐसा नबी मानता हूँ जिसके बाद किसी नबी के आने का तसव्वुर भी करना मुमकिन ही नहीं है। लेकिन मसला यहाँ पर ये है कि मैं हूँ गूगल से और 90% जो है हमारे बिलखसूस फॉरनर वो 18-20 घंटे इंटरनेट भी बैठे होते हैं और इंटरनेट पे सर्च का सबसे बड़ा इंजन जो है वो एक है गूगल, और गूगल के बाद आगे आ जाता है विकीपीडिया। उस पे जब हम लिखते हैं ना कि प्रेजेंट कैलिफ ऑफ इस्लाम, चाहे गूगल पे लिखें चाहे विकीपीडिया पे लिखें, तो वहाँ पे किसका नाम आता है? कादियानी। कादियानियत बिलाशुबा, बेशक मैं खुद इस चीज़ का ईमान रखता हूँ और 5 साल की जस्तजू के बाद इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि कादियानियत कुफर है और काफिर के लिए जन्नत हराम है। लेकिन मसला ये है कि काफिर क्यों है और किस वजह से काफिर है और इनका आगे काफिर होने के फवायद क्या है और नुकसानात क्या है, इस पे कुछ बात करनी है मुझे। एक तो बात यह है कि 1973 के आइन में इनको काफिर करार दिया गया। उसका मकसद ये था कि ये काफिर हो जाएंगे, अलग कम्युनिटी बन जाएगी, ये अक़लियत में चले जाएंगे और इनके ऊपर कुछ पाबंदियां लग जाएंगी। लेकिन इन्होंने उस डिसएडवांटेज को एडवांटेज इसमें इस तरह बदला कि जब आप पाकिस्तान से उड़ते हैं ना तो वहाँ तो कोई नहीं पूछा जाता कि आप कादियानी हो, आप ईसाई हो, आप यहूदी हो, कौन हो। वो तो पासपोर्ट देखते हैं और क्लियर करके आपको निकाल देते हैं, वीज़ा देखते हैं और पासपोर्ट देखते हैं। जब दुबई आते हैं, दुबई में जब उस पासपोर्ट पे लिखा होता है कि ये पासपोर्ट इसराइल के लिए वैलिड नहीं है, इसके बावजूद दुबई में वीज़ा मिल जाता है उसको इसराइल का। दुबई में नहीं मिलता तो चलो आगे चले जाएं आप, टोगो जहाँ पे मैं बैठा हूँ यहाँ तो उसकी एम्बेसी भी है इसराइल की, यहाँ पे भी वीज़ा मिल जाता है। लेकिन जब 1973 के आइन में काफिर करार दिया गया तो अहमदियत, अब मजबूर हूँ मैं ये लिखने पे कि अहमदियत नो डाउट दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉपुलर मज़हब है। क्यों मज़हब है? कि इन्होंने दुनिया की हमदर्दियाँ समेटी इस आड़ में कि पाकिस्तान ने हमें काफिर करार दे दिया है। अब पाकिस्तान में जब काफिर करार दिया जाता है तो ये बहुत बारीक बात है कि ये एक आजकल वो बहस चल रही है कि मिशन नूर जो है ना ये तो कादियानियों का लफ्ज़ था, तो ये मुसलमानों ने किस तरह से अपना लिया। इमरान खान का एक था ना कि अजाने दो, उसमें मिशन नूर को ये कह के मुस्तरद कर दिया गया कि ये लफ्ज़ तो कादियानियत का है। लेकिन अब इसी पे मेरा एक सवाल है सियासी। मैं आलमे दीन हरगिज़ नहीं हूँ, ना मेरी किसी बात पे आप उस वक़्त तक तस्दीक कीजिएगा जब तक आपको उसकी हकीकी इस्लामी किसी मुफ्ती से सनद ना मिल जाए। और खुदा ना करे अल्लाह ना करे मेरी कोई बात आपको इस्लाम के ख़िलाफ़ नज़र आए तो उसको दे मारे दीवार पर और इस्लाम कुरान और सुन्नत पे अमल करें। एक तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकारे दो जहां जो है हमारे
ان کے بارے میں میرا دعویٰ یہ ہے، ایمان یہ ہے کہ جس طرح علامہ اقبال کا تھا نا طریقہ کار، علامہ اقبال کی محبت تھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، دعویٰ کرنے کی حد تک میں بھی دعویٰ کرتا ہوں کہ میری اسی طرح کی محبت ہے، اور میں نے قادیانیت سے اصل نفرت مجھے ہوئی علامہ اقبال کے خلاف بیانات پڑھنے کے بعد۔ ان کی ایک ویب سائٹ بھی ہے نا، اس پہ ویب سائٹ کا نام میں جان بوجھ کے نہیں دے رہا، اس سے وہ زیادہ پاپولر ہوگی۔ لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے میرے بھائی، مختصراً بتا دیتا ہوں آپ کو، کہ ہمارے 5 سال تک ویڈیوز بنا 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 کے تھک گیا ہوں۔ کسی مفتی نے، بڑے بڑے، مجھے ان نام نہاد اس مفتی کا ابھی بھی پتہ ہے کیا نام ہے، اس کا نام بھی لے لیتا ہوں، تقی عثمانی کا، جس نے جاہلانہ طور پر لاہور ہائی کورٹ میں شریعت بینچ کا چیف جسٹس ہوتے ہوئے اس نے فتویٰ دیا تھا کہ تصویر حرام ہے سوائے شناختی کارڈ کے۔ تو کوئی سرپھرا، میرے جیسا سرپھرا چلا گیا عدالت میں کہ تصویر حرام ہے، تو ہم روزگار کے سلسلے میں یا حج کے سلسلے میں جب ہم جاتے ہیں بیرون ملک تو ہمیں پاسپورٹ بھی بنانا پڑتا ہے۔ انہوں نے پھر بھی مشروط اجازت دی کہ تصویر صرف حج کے لیے، پاسپورٹ کے لیے جائز ہے، روزگار کے لیے جائز نہیں ہے۔ اس وقت کسی حوالے سے میں ان نام نہاد مفتی صاحب کے ساتھ ہوتا تھا، تو میں نے ان سے ایک سوال کہا کہ آپ نے میرا رزق تو حرام کر ہی دیا، میں فوٹو شاپ پہ کام کرتا تھا، گرافک ڈیزائنر ہوں میں۔ انہوں نے کہا دین تو دین ہے نا، دین تو دین ہے نا۔ اب آج وہی اپنا چینل بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور دھڑا دھڑ اس پہ اپنی ویڈیوز اپلوڈ کیے جا رہے ہیں، اور موٹر سائیکل چور کو وہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ حضرت عمر، نعوذ باللہ حضرت عمر کا وہ جانشین قرار دے رہے ہیں۔ موٹر سائیکل چور جو گورنر ہے مبینہ طور پر سندھ کا، اور مبینہ طور پر موٹر سائیکل چوری کے الزام میں اندر ہوا تھا، اس کو حضرت عمر کا جانشین قرار دے رہے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے، یہاں پر یہ بات ہرگز نہ کیجیے گا کہ سوچئے گا کہ اس کے لیے میں آپ سے پیسے مانگ رہا ہوں، لیکن قادیانی جو ہے وہ کافی اربوں ڈالر خرچ کرتے ہیں اپنی پبلسٹی پہ، اور انہوں نے بڑے آئی ٹی کے بڑے بڑے ماہر رکھے ہوئے ہیں، جبکہ ہم نے ایک پیسہ خرچ نہیں کیا 5 سال تک۔ ایک کسی نے ویڈیو بنا کے مجھے یہ نہیں بتایا کہ بھائی قادیانی کافر ہے، تو کافر ہوا ہے کیوں؟ کیونکہ بظاہر تو وہ، جب ہم کہتے ہیں کلمہ ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تم کون پڑھتے ہو؟ ہم بھی یہی پڑھتے ہیں۔ تم آخری نبی کس کو مانتے ہو؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہم بھی اسی کو مانتے ہیں۔ باریک واردات وہ پتہ کہاں ڈالتے ہیں، جو میری علم کے مطابق ہے۔ میں پھر دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ میں دین کے معاملے میں مطلق جاہل ہوں، میری کسی بات پہ عمل نہ کیجیے گا، لیکن کسی سے مفت سے پوچھ لیجیے گا۔ وہ کہتے ہیں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ حضور سرکار دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پہ نہیں لٹکایا گیا تھا، اٹھا لیا گیا تھا آسمان کی طرف، اور وہ واپس نازل ہوں گے، امت محمدی میں سے ہوں گے، اور امت محمدی میں سے وہ امام مہدی کہلائیں گے۔ جبکہ وہ کہتے ہیں نعوذ باللہ نعوذ باللہ، میں پھر دوبارہ دہرا رہا ہوں، نعوذ باللہ، میں اس بات کا ہرگز اس بات پہ ایمان رکھنے کی کفر سمجھتا ہوں کہ وہ حضرت عیسیٰ
मर गया था नौजुबिल्ला, और उसकी कब्र कहीं पता नहीं आगे मिडल ईस्ट के किसी एरिया में है, और दोबारा पैदा हुआ श्रीनगर के करीब, जहाँ पे ये मलहून जो है, अल्लाह भला करे, गुलाम अहमद कादियानी पैदा हुआ था, वहाँ पे पैदा हुआ, और यही है इमाम मेहदी। तो यही वजह है कि हम उनको काफिर कहते हैं। लेकिन वो अरबों डॉलर खर्च कर रहे हैं पब्लिसिटी पे, इंसानी हमदर्दी पे और अहमदियत। आप किसी पे, आप गूगल पे चले जाएं या विकीपीडिया पे चले जाएं, प्रेजेंट कैलिफ ऑफ इस्लाम लिख के देखें, आपको उसी मजमून का नाम नजर आएगा, मिर्जा ताहिर का, कि वो इस्लाम का मौजूदा खलीफा है। जबकि हमारा स्कूल ऑफ थॉट खिलाफत के बारे में है ही अलग और कहते ही अलग है। तो यही वजह है कि इस्लाम खिलाफत के बारे में अपना स्कूल ऑफ थॉट। और एक आखिरी बात कि मैं सारी की सारी वीडियोस अभी जो वादा कर रहा हूँ, ये अल्हम्दुलिल्लाह पूरा करके छोड़ूंगा कि सितंबर के महीने में अपलोड करूंगा, और पूरा अक्टूबर का महीना आपको दूंगा कि आप इन वीडियोस को देख सकें। क्योंकि माजी में मैंने कभी कहा कि हफ्ते में एक वीडियो अपलोड करूंगा, कल मैंने 6 दी, कभी कहा कि जी हफ्ते हर रोज़ एक वीडियो अपलोड करूंगा, 2-2 महीने अपलोड की नहीं मैंने। लेकिन अब मैं आपको कह रहा हूँ कि हफ्ते में, सितंबर में जो वीडियोस अपलोड करूंगा वो अक्टूबर पूरा महीना होगा आपके पास, पूरे महीने में आप देख सकते हैं। देखिएगा। अल्लाह हाफिज़।